बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सेशन की बात करें तो एक अच्छा सेशन आप इसको कहेंगे, क्योंकि कल की कॉन्फ्रेंस में जितनी भी चवलें मारी ट्रंप ने, उस सब को मुस्तरद किया हमारे इंडेक्स ने और कोई भी प्रेशर नहीं लिया। जो सुबह 2000 पॉइंट का प्रेशर था उसको भी उसने रिकवर किया। तो कल इस चीज़ पे बात की थी कि ट्रंप की कॉन्फ्रेंस है रात को 10 बजे, और उम्मीद थी कि वो चवलें ही मारेगा। सो उसने चवलें मारी। सबसे बड़ी चवल जो उसने मारी वो ये थी कि एक रात में ईरान को तबाह बर्बाद कर देंगे वो, और वो रात शायद कल की रात हो। तो बुध की रात की बात उसने की थी। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखें तो उसके नायब सदर के साथ पाकिस्तानी राब्ते में है और पाकिस्तान कोशिश कर रहा है सुलह की। उसके बाद एक चीज़ माइंड में रखें कि दोनों तरफ से मुतजाद बयानात हैं, बल्कि अगर आप कहें दोनों तरफ से सुलह ना करने की जो बातें हैं। ईरान कहता है कि मुझे अमेरिका के 15 नकात जो उसने दिए थे, 15 शराइत जो दी थी, वो मुझे मंजूर नहीं है। उसके मुकाबले में ईरान ने 5 शराइत दी थी अमेरिका को। अमेरिका कहता है जी मुझे वो भी मंजूर नहीं है। दोनों के बयानात यहाँ तक तो हैं कि मुझे ईरान की कबूल नहीं है, वो कहता है कि मुझे अमेरिका की कबूल नहीं है। लेकिन यहाँ पे काबिल जिक्र ये चीज़ है कि दोनों में से किसी ने नहीं कहा कि पाकिस्तान जो फ्रेमवर्क लेके आ रहा है या जो शराइत पाकिस्तान ने रखी हैं वो हमें मंजूर नहीं है। आप देखें ऐसा कोई भी बयान दोनों तरफ से नहीं आया। तो ठीक है, अगर एक दूसरे की शराइत वो मुस्तरद कर रहे हैं तो करने दें, लेकिन जो एक फ्रेमवर्क कर रहा है पाकिस्तान, जो चीज़ें पाकिस्तान लेके आ रहा है, उस पे कुछ दोनों मुतफिक नजर आते हैं। उसके बाद ईरान का बयान भी था ये वाला कि जंग रोकने के लिए पाकिस्तान की मस्बत और मौसर कोशिशें जारी हैं। पाकिस्तान की मस्बत मौसर कोशिशें अहम और हसास मरहले में दाखिल हो गई हैं और मजीद पेशरफ्त के लिए इंतजार करें, अहम पेशरफ्त मुतवक्के है। तो ईरानी सफीर ये कह रहे हैं, तो उनकी तरफ से ये बयान आना बड़ा बयान है। लेकिन यहाँ पे एक और चीज भी काबिल जिक्र है कि वो क्या कहते हैं, डोली में तो हम बिठा रहे हैं इनको, लेकिन वसना वसना कोई नहीं, इनके बसने के चक्कर कोई नहीं है। ईरान ने फिर 8-10 मिसाइल दाग दिए हैं सऊदी अरेबिया के ऊपर। जब आप पाइपलाइन में हैं, जब चीजें पाइपलाइन में चल रही हैं, ऑलरेडी सुलह की तरफ कोशिशें हो रही हैं, तो जरा मठा कर लें काम। 2-4 घंटे अगर आप नहीं मिसाइल मारेंगे तो कौन सी क्यामत आ जानी है। पहले देख लें मुज़ाकरात किस तरफ जाते हैं, उसके बाद मिडिल ईस्ट को जरा बख्श दें। उसके बाद इसराइल पे आपने ठोकने हैं, ठोकते रहें। मिडिल ईस्ट पे जरा थोड़ा सा हाथ होला रखें, ताकि अब पाकिस्तान जो है उसके, आपको पता है कि मुआहदा है, एमओयू साइन हुआ है सऊदी अरेबिया के साथ भी। तो ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान को क्यों दो राहे पे आके खड़ा कर रहा है ईरान, अब इसकी समझ नहीं आ रही। तो इन सब चीजों के चलते हुए हमारे इंडेक्स ने, अगर इंडेक्स के लेवल देखें तो इंडेक्स की सुबह जो ओपनिंग थी वो नेगेटिव ओपनिंग थी 594 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको लो लेवल आज का दिखाया 2078 पॉइंट की कमी के साथ 1,49,129 का। उसके बाद इंडेक्स ने सारे पॉइंट रिकवर किए और हाई लेवल आपको दिखाया 806 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,52,013 पे। क्लोजिंग अगर देखें तो 465 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,51,673 पे आई। वॉल्यूम थोड़े से आज कम थे, थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि कुछ अप एंड डाउन चलता रहा काफी देर इंडेक्स में। और ओवरऑल 205 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स में। बात यहाँ पे फिर वही है कि चीजें कैसी चलती हैं उसको देख के आपका इंडेक्स मूव करेगा। 24 घंटे की बात हो रही थी कि 24 घंटों में कोई चीज सामने आ सकती है। पाकिस्तान जो कोशिशें कर रहा है उसको सामने रख के 24 घंटे के अंदर अंदर कोई चीज सामने आ सकती है। तो अगर वो पॉजिटिव चीज सामने आती है तो आपका इंडेक्स भी पॉजिटिव हो जाएगा। आज के टॉप एक्टिव स्टॉक में अगर देखें तो के इलेक्ट्रिक सबसे आगे रहा। उसके बाद TSBL, सिनर्जी, WTL, बैंक ऑफ पंजाब, PI, BTL, PRL, TRG, SSGC, NCPL। मार्केट समरी को देखें तो मार्केट समरी भी आप इसको बेहतर कह सकते हैं। एडवांस कंपनियां 223 रही, डिक्लाइनर 188 रही, अनचेंज 154। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 2,49,000 वैल्यू रही, 20 अरब और 43 करोड़ की। वॉल्यूम 357 मिलियन के ट्रेड हुए। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर में सेक्टर वाइज पोजीशन देखें तो कमर्शियल बैंक्स ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए, लेकिन सिर्फ 428 पॉइंट। उसके बाद पॉजिटिव साइड पे अगर देखें तो थोड़े थोड़े पॉइंट के साथ फर्टिलाइजर सेक्टर है, टेक्नोलॉजी, सीमेंट सेक्टर, लेदर, मिसलिनियस। नेगेटिव साइड पे देखें तो ऑयल एंड गैस एक्सप्रेशन कंपनियां रहीं। उसके बाद इंजीनियरिंग, रिफाइनरी, फूड, इन्वेस्टमेंट बैंक्स, रियल एस्टेट। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर कंपनियां देखें तो यूबीएल ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए। उसके बाद HBL, फौजी फर्टिलाइजर, सिस्टम, NCB, MEBL। नेगेटिव साइड पे देखें तो BAFL, MBP, ईफर्ट, PTC, ISL, मारी, ATRL। फीपीलीपी पे आ जाएं तो पिछले 3 सेशन का फीपीलीपी देखें, आज का और लास्ट यस्टरडे का और उसके साथ जुम्मे का देखें। तो 3 सेशन में अगर देखें तो इंडिविजुअल्स की बाइंग तकरीबन $19.5 मिलियन की बनती है।
اس کے بعد آج کے فی پی لی پی پہ آ جائیں تو ملا جلا رجحان ہے فی پی لی پی میں. بینکس کی آج بائنگ ہے 3.83 ملین کی. بروکر نے آج سیل کیا تقریباً $5 ملین کا. کمپنیز کی بائنگ ہے 2.67 ملین کی. فورن کارپوریٹس نے بائی کیا 0.63 کا. فورن انڈیویجولز آپ کہہ سکتے ہیں ہولڈنگ پہ ہیں. انڈیویجولز کی آج بائنگ ہے $4.5 ملین کی. انشورنس کمپنیوں نے تقریباً 1.5 ملین کا سیل کیا. میوچل فنڈ نے 6 ملین کا سیل کیا. ایم بی ایف سی کی بائنگ ہے 0.04 ملین کی. ادر آرگنائزیشن نے سیل کیا 0.02 کا، یعنی کہ ہولڈنگ پہ ہیں وہ بھی. اوورسیز پاکستانی نے آج بائی کیا $0.79 ملین کا. جاتے جاتے ڈیٹ مارکیٹ کو دیکھ جائیں تو یہاں پہ بینکس نے بائنگ کی ہے 3.33 ملین کی اور میوچل فنڈ نے 3.33 کا سیل کیا. اس کے بعد سیکٹر وائز پوزیشن اگر دیکھیں میوچل فنڈ کی تو وہ بھی اچھی نہیں ہے. بائی کیا ہے انہوں نے صرف آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں 1.15 ملین کا اور 500,000 کا فرٹیلائزر میں بائی کیا. اس کے بعد اکراس دا بورڈ تمام ہی سیکٹر میں ان کی سیلنگ ہے. ڈیٹ مارکیٹ کے 3 ملین کو نکال کے 1.09 کی ان کی سیلنگ ہے. آلٹر سیکٹر میں 500,000 کا سیمنٹ سیکٹر کو سیل کیا، 0.25 ملین کا کمرشل بینکس کو سیل کیا، 0.11 کا فوڈ کو، 0.13 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو، 1.39 کا پاور جنریشن کو، 0.33 کا ٹیکنالوجی سیکٹر کو اور 0.10 کا ٹیکسٹائل سیکٹر میں. انشورنس کمپنیوں کی سب سے زیادہ جو سیلنگ ہے وہ کمرشل بینکس میں ہے تقریباً 1 ملین کی. بائی کیا ہے انہوں نے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں 500,000 کا. انڈیویجولز کو دیکھیں تو انڈیویجولز کی تمام ہی سیکٹر میں بائنگ ہے. سب سے زیادہ جو ان کی بائنگ ہے وہ آل ادر سیکٹر میں ہے 1.39 ملین کی. سیمنٹ سیکٹر کو تقریباً 500,000 کا بائی کیا. کمرشل بینکس کو 0.19 کا بائی کیا. 0.25 ملین کا فرٹیلائزر کو بائی کیا. 0.05 کا فوڈ کو. 0.19 کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو. 0.01 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو. 1.29 کا پاور جنریشن کو بائی کیا اور 0.35 کا ٹیکسٹائل سیکٹر کو. اس کے بعد کمپنیز کو دیکھیں تو کمپنیز بھی پیچھے نہیں ہے. 1.43 کا بائی کیا آل ادر سیکٹر میں. 1.14 کا بائی کیا سیمنٹ سیکٹر کو. اچھا دیکھیں سیمنٹ سیکٹر اور سٹیل سیکٹر کافی بہتر ہے ایک دو دن سے، اور سیمنٹ سیکٹر کی بھی امید ہے بہتری کی، کیونکہ افغانستان میں تو آپ نے بم مار مار کے ان کا بیڑا غرق کیا. وہاں پہ انفراسٹرکچر کی اگر وہ دوبارہ سے تعمیریں نو کرتے ہیں تو وہاں پہ سیمنٹ یوز ہوگا. ایران میں کافی جو جنگ کی وجہ سے انفراسٹرکچر ان کا تباہ ہو چکا ہے، تو ساتھ آپ ہی لگتے ہیں، آپ کا بارڈر ساتھ ہے، یہاں سے سیمنٹ بھی جا سکتا ہے ان کو. تو میرے خیال سے سیمنٹ کی ایکسپورٹ کافی ہو سکتی ہے آنے والے دنوں میں. اس کے بعد سسٹم کے رزلٹ کی کل بھی بات کی تھی کہ سسٹم کا دل نہیں کر رہا رزلٹ اناؤنس کرنے کو. آج اللہ اللہ کر کے اس نے رزلٹ اناؤنس کیا. وہ کیا کہتے ہیں، کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے، کوئی ایسا وہ محاورہ ہے یا شعر ہے ایک. تو خدا خدا کر کے اللہ اللہ کر کے انہوں نے بھی اپنا رزلٹ آج اناؤنس کیا. ای پی ایس ان کی پہلے سے قدرے تھوڑی سی بہتر ہوئی ہے. پہلے ای پی ایس تھی ان کی ارننگ پر شیئر ₹5.07 اور اس دفعہ وہ رہی ہے ₹7.44 اور ₹2 کا ڈیویڈنڈ بھی اناؤنس کیا ہے سسٹم نے. اس کے بعد سازیو کی بات کریں تو سازیو والوں نے اپنا آج پروڈکشن ڈیٹا آپ کہہ سکتے ہیں یا سیل ڈیٹا آج شو کیا. مارچ کے منتھ میں ان کی 4 ویل اگر گاڑیاں دیکھیں تو ان کی جو پروڈکشن ہے وہ یونٹ انہوں نے بنائے ہیں 1808 گاڑیاں انہوں نے بنائی، جن میں سے 1734 سیل ہوئیں. اور 3 ویلر رکشا کی بات کریں سازیو کی تو پروڈکشن تھی جو بنائے تھے انہوں نے یونٹ وہ 2300 یونٹ بنائے، اور ان میں جو وہ سیل ہوئے ان کے وہ 2159 رہے. تو یہاں پہ کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا. 24 گھنٹے آپ کے اہم ہیں. 24 گھنٹوں میں کیا چیزیں باہر نکل کے آتی ہیں وہ سامنے رکھیں. ڈیورنگ دا سیشن جیسے کہ آج تھا ٹریڈ لی جا سکتی اگر آپ کے پاس کیش ہو تو. اپنے پریمیم والے بھائیوں کو 2 سپورٹ اینڈ ریزسٹنس لیول دیے تھے، 2 سگنل دیے تھے آج، ماری کا بھی اور مغل کا بھی. ماری کا جو ٹارگٹ تھا ریزسٹنس لیول تھا الحمدللہ وہ اچیو ہو گیا، اور اس کے بعد مغل بھی جو تھا وہ جہاں پہ بھائیوں نے بائنگ کی تھی اس کے اوپر موو کر رہا تھا لاسٹ ٹائم میں. تو بھائیوں کو بولا تھا کہ کیش فری کروا لیں، کیونکہ چیزوں کا پتہ نہیں چلتا. ٹرمپ کو چول مار دیتا ہے یا ایران کسی کو ٹھوک دیتا ہے تو اس کو سامنے رکھ کے نہیں پتہ چلتا کہ کل ہمارے انڈیکس نے کیسا بیہیو کرنا ہے. تو ڈیورنگ دا سیشن انشاءاللہ کل بھی کوئی چیز ہوئی تو اپنے پریمیم والے گروپ میں ضرور شیئر کریں گے. پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.